पाकिस्तान का जनाब सदर असूली मौक़िफ़ है कि ईरान को पुरअमन मकासद के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के मुताबिक पुरअमन मकासद के लिए आपको जौहरी ताकत हासिल करने का पूरा हक हासिल है। ईरान के पुरअमन मकासद के लिए जौहरी ताकत के हसूल के हक़ की हिमायत करते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ईरानी सदर के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले, ईरानी क़यादत और फ़ौज ने इसराइली हमलों का बहादुरी से मुकाबला किया। ख़ित्ते में तरक्की और खुशहाली पायदार अमन से मुमकिन है। ईरानी क़यादत ने फ़लस्तीन और गज़ा के लिए भरपूर आवाज़ उठाई। गज़ा में फ़ौरी सीज़ फायर होना चाहिए। दुनिया को गज़ा में अमन के लिए मुत्तहिद होना होगा। इसराइल फ़लस्तीनियों के लिए खुराक को हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान 13 मुफाहिमत की याददाश्तें और मुआहदे। ईरान का पाकिस्तान के साथ तजारत का हुजूम $10 अरब तक बढ़ाने का ऐलान। सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा, इसराइली जारहियत के खिलाफ पाकिस्तान की हिमायत पर शुक्रगुजार हैं। सलामती काउंसिल इसराइली मुजालिम का नोटिस दे। उम्मत मुस्लिमा का इत्तेहाद ज़रूरी। अल्लामा इक़बाल की शायरी की असास उम्मत मुस्लिमा का इत्तेहाद है। पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात को मुख्तलिफ जिहतों में आगे बढ़ा रहे हैं। सरहदी सिक्योरिटी बेहतर बनाने के लिए दो तरफ़ा ताउन जारी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान की मुलाकात। पाकिस्तान और ईरान में वफूद की सतह पर मुज़ाकरात भी हुए। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और मुशीर क़ौमी सलामती लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक की शिरकत। पाक ईरान ताल्लुकात, तजारत, सिक्योरिटी और मशरक़ वस्ता की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। ईरान सदर का इसराइल से जंग में पाकिस्तान की हिमायत पर इज़हार तशक्कुर। वज़ीर आज़म ने ईरानी सदर और वफ़द के एज़ाज़ में ज़ोहराना कर दिया। PM हाउस आमद पर ईरानी सदर को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी से ईरानी हम मनसब मसूद पेज़ेश्कियान की मुलाकात। नायब वज़ीर आज़म समेत दोनों मुल्कों के वफूद ने भी शिरकत की। खित्ते के अमन के लिए मिलकर काम करने के अज़्म का इआदा किया गया। ऐवान सदर आमद पर ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का पुरतपाक इस्तक़बाल किया गया। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने ईरानी हम मनसब का गर्मजोशी से खैर मक़दम किया। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने मुलाकात के बाद मुआज़्ज़िज़ मेहमान को खुद अलविदा किया। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान तजारती ताउन में फ़रोग़ का फोरम। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान, नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार, वज़राए तजारत और दीगर शख्सियात की शिरकत। ईरानी सदर ने वो कहा कि वो पाकिस्तान का अपना दूसरा घर समझते हैं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने कहा कि दोनों मुल्क तजारत की राह में हाल रुकावटों को दूर करेंगे। वज़ीर तजारत जाम कमाल बोले, सरहदी तजारत के फ़रोग़ की हौसला अफजाई करेंगे। ईरानी वज़ीर तजारत ने भी बिजनेस फोरम से खिताब किया। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान की नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार से मुलाकात। दो तरफ़ा ताल्लुकात और दिफ़ाई ताउन पर तबादला ख्याल। इसहाक़ डार ने कहा कि पाकिस्तान ईरान की हिमायत जारी रखेगा। पाक ईरान तजारती हुजूम $10 अरब तक लेकर जाना वक्त की ज़रूरत है। ईरानी सदर की स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक से भी मुलाकात हुई। पाक ईरान पार्लिमानी ताउन, खित्ते की सूरत हाल, बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर गुफ्तगू। स्पीकर का ऑपरेशन बुनियान मरसूस पर ईरान की हिमायत पर इज़हार तशक्कुर। वज़ीर आज़म की हिदायत पर फ़लस्तीनियों के लिए मज़ीद इमदादी सामान रवाना। NDMA ने ग़िज़ाई अशिया और दवाओं पर मुश्तमिल 100 टन इमदादी सामान की 70वीं खेप फ़लस्तीन भिजवा दी है। पाकिस्तान मजमूई तौर पर 200 टन इमदादी सामान फ़लस्तीन भिजवाएगा। नायब वज़ीर आज़म चेयरमैन NDMA ने इमदादी सामान फ़लस्तीन सफ़ीर के हवाले किया है। इसहाक़ डार ने कहा कि इसराइल खुराक को हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है। गज़ा में कहत से मासूम बच्चे और शहरी शहीद हो रहे हैं। मज़लूम फ़लस्तीनियों के लिए इमदाद की बिला रुकावट तरसील चाहते हैं। ऑपरेशन सिंदूर में भारत की तारीखी शिकस्त के हक़ाइक़ सामने आ गए। बैनुल-अक़वामी मीडिया ऑपरेशन सिंदूर में पाकिस्तान की दिफाई बरतरी और भारतीय शिकस्त की वजूहात मंज़र-ए-आम पर ले आया। रॉयटर्स के मुताबिक पाकिस्तान ने भारत के जदीद तरीन राफेल तैयारे चीनी टेक्नोलॉजी से मार गिराए। राफेल की तबाही की बुनियादी वजह भारतीय इंटेलिजेंस की नाकामी थी। भारतीय इंटेलिजेंस ने मिसाइल की रेंज का गलत अंदाज़ा लगाया, जिससे राफेल पायलट्स को गलत फहमी हुई।
پاکستان نے الیکٹرانک وارفیئر سے بھارتی ریڈار اور مواصلاتی نظام کو جام کیا۔ اسپیکر کی زیر صدارت قومی اسمبلی کا اجلاس آج ہوگا۔ شام 5 بجے شروع ہونے والے اجلاس کا 32 نکاتی ایجنڈا جاری۔ قومی اسمبلی میں پاکستان کی شہریت ترمیمی بل، موٹر وہیکلز انڈسٹری ڈیولپمنٹ بل اور دیگر بلز پیش کیے جائیں گے۔ وفاقی ترقیاتی ادارہ ترمیمی آرڈیننس اور نیشنل ایگری ٹریڈ اینڈ فوڈ سیفٹی اتھارٹی آرڈیننس بھی پیش ہوگا۔ پی ٹی آئی کے ارکان اپنے رہنماؤں کی سزا اور وارنٹ کے خلاف احتجاج کریں گے۔ عمر ایوب کی بانی پی ٹی آئی کے ضمنی الیکشن کے بائیکاٹ کے بیان کی تردید۔ علی امین گنڈاپور کے استعفے کے متعلق بیان بھی غلط قرار دے دیا۔ اپوزیشن لیڈر نے کہا بانی پی ٹی آئی کے بیٹے جب مرضی پاکستان آئے، پارٹی قیادت استقبال کرے گی۔ عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالا گیا۔ پیٹرولیم مصنوعات پر 80 روپے لیوی ٹیکس لگایا جا رہا ہے۔ چینی کی قیمت 164 روپے مقرر اور 200 میں بک رہی ہے۔ حکومت نے شوگر ملز کو نوازنے کا ایک اور طریقہ ایجاد کر لیا۔ تمام شوگر ملوں کے فضلے کی قدر بھی مقامی کوئلے میں تقریباً برابر کر دی۔ حکومت کی جانب سے 3 سال سے بگاس سے بجلی کی قیمت خرید میں اضافہ جاری۔ بگاس پاور پلانٹ سے بجلی کی پیداواری لاگت 11 روپے 77 پیسے تک پہنچ گئی۔ مقامی کوئلے سے بجلی کی پیداواری لاگت اس وقت 11 روپے 45 پیسے ہے۔ سرکاری حکام کے مطابق بگاس ویسٹ نہیں، کوئلے کی طرح فیول ہے۔ کافی دن ہو گئے ہیں چینی تو مل ہی نہیں رہی۔ کئی دکانوں پہ دے رہے ہیں چینی 1 کلو سے زیادہ نہیں۔ کل ادھر یہ دکان پہ بکی ہے چینی، لوگ بھی ایسے کر رہے ہیں۔ ایک آدمی نا 10-10 کلو چینی لے کے جا رہا تھا یہاں سے۔ ان کے پاس ہے، میں نے کہا میں کل کوئی 10 دکانیں گھوم کے ہوں، نہیں مجھے کسی نے چینی دی نہیں، شاید ان کے پاس ہو بھی لیکن انہوں نے دی نہیں ہے۔ چینی واقعی بہت مہنگی ہو گئی ہے اور نایاب ہو گئی ہے۔ چینی اس وجہ سے نہیں مل رہی، اس کا ریٹ بڑھ گیا ہوا پیچھے سے، تو دکاندار جو ہے جس کے پاس بھی جاؤ وہ چینی دیتے ہی نہیں، وہ کہتے ہیں ہی نہیں ہمارے پاس۔ چینی کی قلت اور قیمت میں اضافہ، عوام پریشان۔ حکومت سے چینی مقررہ نرخوں پر فراہم کرنے کا مطالبہ۔ حکومت کا ملک میں چینی وافر موجود ہونے کا دعویٰ۔ ترجمان پرائز کنٹرول نے کہا 2 روز میں عام مارکیٹ اور صنعتی استعمال کے لیے 1,82,000 میٹرک ٹن چینی فراہم کی جا چکی۔ چینی کی ذخیرہ اندوزی اور منافع خوری پر پنجاب بھر میں کریک ڈاؤن۔ 24 گھنٹے میں 985 دکانداروں کے خلاف کارروائیاں، 22 مقدمات درج، 73 افراد گرفتار اور 913 کو جرمانے کیے گئے۔ حج 2026 رجسٹریشن سے رہ جانے والوں کے لیے خوشی کی خبر۔ حکومت نے غیر رجسٹرڈ عازمین سے بھی حج درخواستیں وصول کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ 4.5 لاکھ رجسٹرڈ عازمین سے 1.25 لاکھ کا حج کوٹا مکمل نہ ہونے کا خدشہ۔ ذرائع کے مطابق وزارت مذہبی امور نے کم درخواستوں کے خدشے پر غیر رجسٹرڈ عازمین کو موقع دینے کا فیصلہ کیا۔ گورنر ہاؤس کراچی میں مارکہ حق جشن آزادی کی تقریب، 75 ملکوں کے طلباء نے شرکت کی۔ سعودی عرب کے کونسل جنرل مہمان خصوصی تھے۔ سعودی کونسل جنرل اور گورنر سندھ نے پرچم کشائی کی۔ تقریب کے اختتام پر شاندار آتش بازی کا مظاہرہ بھی کیا گیا۔ کامران ٹیسوری کہتے ہیں جشن آزادی بھرپور طریقے سے منائیں گے۔ افواج پاکستان نے بھارتی جارحیت کا بھرپور جواب دیا۔ پاکستان میں اقلیتوں کو مکمل مذہبی آزادی حاصل ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کی ریاستی دہشت گردی، مزید 5 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ قابض فوج نے پہلگام میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائی میں نوجوانوں کو شہید کیا۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق بھارتی فوج کی کارروائیوں میں اس ہفتے شہید کشمیریوں کی تعداد 10 ہو گئی۔ مقبوضہ وادی میں بھارت کے غاصبانہ قبضے کے خلاف 5 اگست کو مکمل ہڑتال ہوگی۔ برطانوی تنظیم PRC نے اقوام متحدہ کو اسرائیل کے جنگی جرائم کے ثبوت پیش کر دیے۔ فلسطینیوں پر تشدد اور زیادتی کی گواہیاں اقوام متحدہ میں جمع۔ PRC کے مطابق فلسطینی قیدیوں کو وحشیانہ تشدد کا نشانہ بنایا اور بھوکا رکھا گیا ہے۔ طبی امداد نہ ملنے کے باعث کئی قیدیوں کی اموات ہو چکی۔ اسرائیلی اہلکاروں نے کتوں سے قیدیوں پر حملے کروائے، زیادتی بھی کی جاتی رہی۔